बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सिद्दीकी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज 5 दिन होने को जा रहे हैं इलेक्शन हुए हुए, लेकिन अभी तक हुकूमत साजी के बारे में कोई भी कंक्रीट बात हमारे सामने नहीं आई है। पीपल्स पार्टी ने भी अपने इजलास, अपनी जो पार्टी के इजलास बुलाए हैं और उसमें उन्होंने कंसिडर किया है, बातचीत की है हुकूमत साजी के बारे में, लेकिन अभी देखते हैं वो क्या फैसला लेते हैं। लेकिन जो भी फैसला लेंगे बड़े सोच समझ कर लेना चाहिए, क्योंकि बिलावल की आने वाली सियासत इस पर टिकी है। वो बिलावल जो कि सारी कैंपेन जिनकी पीपल्स पार्टी की पीएमएलएन के अगेंस्ट रही और उन्होंने पीटीआई के साथ सिंपैथीज भी शो करने की कोशिश की गई, आज अगर वही बिलावल इनके साथ बैठ जाते हैं तो बिलावल का सियासी करियर क्या रहेगा। बिलावल भुट्टो जो कहते थे ये बाबे बाबे साइड पे हो जाएं, तो अगर आज फिर उनकी गोद में जाकर बिलावल बैठ जाते हैं तो क्या बिलावल की कोई क्रेडिबिलिटी रहेगी? क्या बिलावल, क्योंकि देखें बड़े वेल अवेयर लोग हो चुके हैं, जिस तरह इलेक्शंस में लोग निकले ये बात तो साबित हो गई है कि आप आवाम को खामोश नहीं करवा सकते। जिस तरह आवाम रिएक्शन दे रही है आप उसको चुप नहीं करवा सकते। तो बिलावल को फैसला करना होगा कि बाकी में जिनके खिलाफ उसने इलेक्शन लड़ा है उन्हीं की गोद में जाकर अपना सारा सियासी करियर खत्म करता है, या फिर जरदारी की बात ना मानते हुए, क्योंकि देखें कि बिलावल पे अभी कोई करप्शन के चार्जेस नहीं, करप्शन के चार्जेस होंगे जरदारी पर या उनकी पार्टी पर। तो अगर बिलावल अलग से एक स्टैंड लेता है तो फिर तो शायद आने वाले दिनों में, आने वाली सियासत में बिलावल का कोई नामो निशान बाकी रहे और वो आगे बढ़ सके। लेकिन अगर वो दोबारा से वही करता है और पीडीएम 2.0 का हिस्सा बन जाता है तो फिर मुश्किल है कि बिलावल भी अपनी सियासत आगे सस्टेन कर सके। लेकिन ये अब उनकी पार्टी का मसला है, पार्टी के मामलात है, देखते हैं क्या फैसला होता है। लेकिन जग हसाई बहुत ज्यादा हुई। पूरा इंटरनेशनल मीडिया जिस तरह पाकिस्तान के रिग्ड इलेक्शन पे बात कर रहा है, जिस तरह से वो सबूत दे रहा है कि कहां कहां किस तरीके से धांधली हुई है, उसकी मिसाल कहीं पे भी नहीं मिलती। और अब आप ये देख लें कि अल जजीरा ने भी एक आप उसका देख लें, उसने यास्मीन राशिद का कहा है कि नवाज शरीफ के मुकाबले में खड़ी हुई थी। वो नवाज शरीफ जो कि पाकिस्तान के 3 बार वजीर आजम बन चुके हैं और यास्मीन राशिद जो कि जेल में है, वो खड़ी हुई और उन्होंने नवाज शरीफ को हराया। और उसका बाद उन्होंने फॉर्म 47 का भी बताया कि किस तरह पहले एक फॉर्म 47 आया था, उसके बाद नया फॉर्म 47 लाया। तो अल जजीरा तो चुप नहीं हो रहा। इसके अलावा स्काई न्यूज हो गई और दीगर इंटरनेशनल मीडिया है, सोशल मीडिया है, द इंटरसेप्ट के राइन है, आप उन सब की बात देखें, मारियो नौफिल है, आप उन सब की देखें, उनकी ट्वीट्स देखें, उनकी पोस्ट देखें, उनके आर्टिकल्स देखें और जिस तरीके से वो सबूत के साथ बात कर रहे हैं तो एक जग हंसाई ही है, जोक जिसे कहते हैं कि पाकिस्तान का इलेक्शन वाज अ जोक। तो यही बातें तमाम मीडिया भी कर रहा है, लेकिन माने ना माने, गुली ना माने, इलेक्शन कमीशन ने जी कहा है कि हम मुस्तरद करते हैं धांधली के सारे इल्जाम, कोई धांधली नहीं हुई है। और दूसरी तरफ जी आपके काकड़ साहब कह रहे हैं कि जी जो ममालिक हैं, यूरोपीय यूनियन हो गया, बरतानिया हो गया, अमेरिका हो गया, ये हमारे दोस्त हैं, लेकिन हमारे इंटरनल मैटर में मदाखलत मत करें। जी बड़ी जल्दी याद आया काकड़ साहब आपको कि वो हमारे इंटरनल मैटर में मदाखलत कर रहे हैं। तो मुझे याद आया कि आप जिनकी सहूलतकारी करते रहे, जिनको लेवल प्लेइंग फील्ड देते रहे, वो कहते रहे कि बेगर्स कांट बी चूजर। अभी तो आपने अपने माँ बाप से जाकर हाथ फैलाने हैं, उनसे डॉलर लेने हैं, तो फिर आप उनकी बात कैसे नहीं मानेंगे। और वही इमरान खान जब कहता था कि मदाखलत मत करो हमारे अंदरूनी मामलात में, तो आपने तो उसको अंदर कर दिया कि ये कैसी बातें करते हैं, हमारे माँ बाप को नाराज करता है, उनको एब्सोल्युटली नॉट कह रहा है। तो अब आप कैसे उनको एब्सोल्युटली नॉट कह सकते हैं कि इलेक्शन में तहकीकात हम नहीं कराएंगे। बल्कि जो यूएस का तर्जुमान है उन्होंने तो बड़ी स्ट्रिक्टली कहा है कि इलेक्शन में आप तहकीकात कराएं। और अगर जिस तरह की यूएस लॉ मेकर्स कह रहे हैं, बाइडन को एडवाइस कर रहे हैं कि अगर ये कोई धांधली ज़दा इलेक्शन के नतीजे में जो भी हुकूमत बनती है उसको रिकग्नाइज ना किया जाए, तो अगर अमेरिका उस हुकूमत को रिकग्नाइज नहीं करती तो उस हुकूमत की क्या हैसियत रह जाएगी। तो ये सारी बातें जी वो लोग जो बैठे हुए हैं पावरफुल जिसे कहते हैं मुक्तदार, उनको सोचनी चाहिए, अपने मफादात से हट कर सोचनी चाहिए। क्योंकि मुल्क जिस तरफ जा रहा है, जितना क्योस अफरा तफरी, और कल जो हादसा हुआ चौधरी अदनान जो कि एक्स MP है जिनको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया, और अगर आप गौर से देख रहे हैं उनके जिस्म में तशद्दुद के भी निशानात मौजूद हैं, तो पुलिस लाइन जहाँ पे आपका थाना है, कचहरी है, वहाँ पे उस एरिया में जाकर आपका एक MP कत्ल कर दिया जाता है।
لیکن آپ لوگوں کو اس کی کوئی فکر نہیں ہے. آپ لوگوں کی اپنی چیزیں, اپنی مفاد جسے کہتے ہیں کہ انٹرسٹ چل رہا ہوتا ہے. آپ لوگ حکومت سازی کس طرح سے عوام کے مینڈیٹ کو, ول آف پاور کو سائڈ پہ رکھ کر آپ مسلط کرنا چاہ رہے ہیں. اور باقی جتنے بھی آپ دیکھ لینا, جتنے بھی ثبوت آ رہے ہیں دھاندلی کے, ابھی ریپبلک پالیسی نے جو اپنا شائع کیا ہے اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ جی پی ایم ایل این صرف 18 سے 30 سیٹیں لے سکتی تھی, اس سے زیادہ اس نے سیٹ ایز پر فارم نہیں لیے, اور 60 سے زیادہ پی ٹی آئی کی سیٹیں چوری ہوئی ہیں. اور آگے وہ لکھتا ہے کہ دس از دا موسٹ رگڈ الیکشن ان دا ہسٹری آف پاکستان, کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے رگڈ الیکشن ہوا ہے. یہ ریپبلک پالیسی کی رپورٹ ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے اسد کھرل کی پوسٹ پڑھی ہوگی, اس میں انہوں نے بڑی اچھی ورکنگ کی ہے, جس میں وہ بتاتے ہیں جو قومی اسمبلی کی, لاہور کی قومی اسمبلی کی سیٹیں ہیں وہ 14 سیٹیں ہیں, اور جن میں جو ووٹ پڑے ہیں وہ پڑے ہیں 30,18,565. اور اسی صوبائی اسمبلی کی جو 30 سیٹیں ہیں اس میں 28,63,755 ووٹ پڑے. یعنی کہ جو صوبائی اسمبلی کی سیٹوں پہ ووٹ ڈالے ہیں وہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو نیشنل اسمبلی کی سیٹیں. اور کتنے زیادہ, 1,54,810 کے قریب ووٹ جو پروونشل اسمبلی ہے, صوبائی اسمبلی میں زیادہ پڑے. تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ 1 لاکھ لوگ جنہوں نے صوبائی اسمبلی میں ووٹ ڈالا ہے, انہوں نے نیشنل اسمبلی میں ووٹ نہیں ڈالا. مطلب دونوں پرچیاں ساتھ ہی ملتی ہیں نا, الگ الگ تو نہیں ملتی ہیں. تو انہوں نے کہا ہم اس میں ڈال رہے ہیں, ہم اس میں نہیں ڈال رہے. تو اس طرح کی کر کے نا یہ لوگ خود ننگے ہو رہے ہیں. وہ پیٹ ڈھانپنے کی کوشش کرتے ہیں تو پاؤں نظر آتے ہیں, پاؤں ڈھانپنے کی کوشش کرتے ہیں تو ان کا پیٹ ننگا ہوتا ہے, دو کہ وہ پورے ننگے ہیں. اور جس طرح انٹرنیشنل میڈیا نے ننگا کیا ہے اس کی تو مثال ہی نہیں ملتی ہے. لیکن حکومت سازی اگر جن کو آپ مسلط کر رہے ہو, 5 سال تو دور کی بات, وہ 5 مہینے بھی نہیں ٹک پائیں گے پاکستان میں جو صورتحال ہے. اور دوسری طرف آپ نے دیکھا ہے کہ کہتے تھے کہ بڑے بڑے برج الٹے ہیں اس میں, تو واقعی بڑے بڑے برج الٹے ہیں. پرویز خٹک جو کہتے تھے کہ عمران خان جہاں تک پہنچا ہے اس میں میرا ہاتھ ہے, تو پرویز خٹک کو خود سیاست چھوڑنی پڑی. جہانگیر ترین کہتے تھے کہ ان کی اگر پلین نہ اڑتی تو عمران خان یہاں تک نہ پہنچتا, ان کی ATM نہ ہوتی تو عمران خان یہاں تک نہ پہنچتا. لیکن عمران خان تو یہاں تک پہنچ گیا, لیکن افسوس کہ ان کو جہانگیر ترین کو سیاست چھوڑنی پڑی. تو وہ جو بھی سیاست اب پاکستان میں ہوگی, جس طرح لوگ اویئرڈ ہیں اور جس طرح لوگ نکل کر سامنے آ رہے ہیں, میرا نہیں خیال کہ اس طرح کی گندی سیاست آگے کنٹینیو کر سکیں گے. لوٹوں کی سیاست کنٹینیو کر سکیں گے, فلور کراسنگ کی سیاست آپ کنٹینیو کر سکیں گے, یا خرید و فروخت کی سیاست آپ کنٹینیو کر سکیں گے. امید یہی کرتی ہے کہ کورٹ کچھ ایکشن لے, کیونکہ سارے لوگ تو اب کورٹ کی ہی طرف دیکھ رہے ہیں. جبکہ کورٹ نے جو کل کیسز لگے ہوئے تھے باقی نجوی صاحب کے, انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ لوگ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں, اور الیکشن کمیشن سے کہا ہے کہ 1 دن میں رپورٹ دیجیے آپ لوگ ساری. لیکن لوگ اپنے طرز پہ بھی بہت زیادہ کام کر رہے ہیں, لوگ ثبوت جمع کر رہے ہیں, آگے انٹرنیشنل میڈیا کو بھی دے رہے ہیں. تو ان حالات میں بہتر یہی ہے کہ وہ لوگ جو کہ فرنٹ فٹ پہ آ کر ایک گروپ کو مسلط کرنا چاہ رہے ہیں وہ پیچھے ہٹ جائے. پاکستان کے پاس ابھی ایک ہی آپشن ہے, اور وہ آپشن ہے عمران خان. جو جیتا ہے اس کو دے. مجیب الرحمان 160 سیٹیں لے کر حکومت نہیں بنا سکا تھا, اور جو ہارا تھا ذوالفقار علی بھٹو اس نے بنا دیا تھا, لیکن ملک کے 2 ٹکڑے ہو گئے تھے. ایسا مت ہونے دیجیے گا. جو میجورٹی ہے, جو ول آف دی پاور ہے, اس کو ایکسیپٹ کریں, لوگوں کے مینڈیٹ کو ایکسیپٹ کریں, ان کے رائٹ کو ایکسیپٹ کیجیے, اور اس ملک کو آگے بڑھنے دیجیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.